बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। आजकल मगरबी अखबारात व जराइद में पाकिस्तान को दुनिया का ख़तरनाक तरीन मुल्क करार दिया जा रहा है। मुख्तलिफ मगरबी अखबारात व जराइद जिनमें के अमरीकी अखबारात न्यूयॉर्क टाइम्स और वाशिंगटन पोस्ट सर फहरिस्त हैं, अगर इनका मुताला किया जाए तो ये मुसलसल लिख रहे हैं कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं ये खुफिया तौर पर इस्लामी इंतहा पसंदों की मदद करती हैं, पाकिस्तान के एटमी हथियार गैर महफूज हैं और पाकिस्तान के जो कबायली इलाके हैं ये अलकायदा के दहशत गर्दों की अमाजगाह बन चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जो ये बात कहते हैं कि अगर भरपूर फौजी ताकत इस्तेमाल की जाए तो पाकिस्तान के कबायली इलाकों से इंतहा पसंदों को ख़त्म किया जा सकता है। लेकिन बहुत से मुबसरीन ऐसे भी हैं पाकिस्तान में जिनका ये ख्याल है कि अमेरिका की असल जंग दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि अगर भरपूर ताकत इस्तेमाल करके कबायली इलाकों में इन शिदत पसंदों को ख़त्म कर भी दिया जाए तो उसके बाद भी अमेरिका पाकिस्तान से डू मोर कहता रहेगा और उसका असल जो निशाना है वो पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम है। वो मुबसरीन जो इस राय से इत्तफाक नहीं करते, उनका यह ख्याल है कि बहुत साल पहले 1999 में अमेरिका के नेवल वॉर कॉलेज में एक स्टडी की गई थी, एक मंसूबा तैयार किया गया था और उस मंसूबे का असल मकसद ये था कि पाकिस्तान के न सिर्फ एटमी हथियार ख़त्म किए जाएं बल्कि पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से गायब कर दिया जाए। ये जो मंसूबा है ये 25 जुलाई 1999 से लेकर 4 अगस्त 1999 के दौरान अमेरिका के नेवल वॉर कॉलेज में तैयार किया गया और इस मंसूबे के मुताबिक ये गुमान किया गया कि 2010 में अमेरिका के B-2 बम्बार तियारे पाकिस्तान की एटमी तनसीबात पर हमला करके इन्हें तबाह कर देंगे और 2012 तक भारत आज़ाद कश्मीर पर कब्जा कर लेगा। पाकिस्तान का वफाक इतना कमज़ोर हो जाएगा कि आखिरकार पाकिस्तान और भारत में कन्फेडरेशन कायम हो जाएगी और 2020 तक ये कन्फेडरेशन भी ख़त्म हो जाएगी और पाकिस्तान दुनिया के नक्शे से गायब हो जाएगा। इस अमरीकी थिंक टैंक ने अपनी स्टडी में सिर्फ पाकिस्तान को ख़त्म नहीं किया बल्कि अफ़गानिस्तान और ईरान को भी तोड़ दिया गया और ये दावा किया गया कि ये दोनों ममालिक उज़्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान में ज़म हो जाएंगे। ये वो स्टडी है जो 1999 में एक थिंक टैंक ने अमेरिकन नेवल वॉर कॉलेज के ताउन के साथ तैयार की और इसमें बहुत से अमेरिका के नामवर दानिश्वर और डिफेंस एनालिस्ट भी शामिल हैं। ये जो स्टडी है क्या ये सिर्फ एक फ्लाइट ऑफ इमेजिनेशन है? क्या अमेरिका आज भी इस मंसूबे पर अमल पैरा है? क्या अमेरिका का आज भी असल निशाना दहशत गर्द नहीं बल्कि दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग की आड़ में पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम और पाकिस्तान की सालमियत है? ये सवाल हमें उठाना चाहिए या नहीं? क्या ये सवाल उठाना महज एक बदगुमानी है या इसमें कोई हकीकत है? इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब, मारूफ दफाई तज्जिया निगार हैं। उनके साथ हैं जनाब तारिक फातमी साहब जो कि अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं और कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब यूसुफ नज़र साहब जो मारूफ इकोनॉमिस्ट हैं। मुख्तलिफ अंग्रेज़ी अखबारात में आप उनके तज्जिए पढ़ते रहते हैं। तलत मसूद साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो एक अमेरिकन नेवल वॉर कॉलेज का मंसूबा 1999 का है, इसकी एक कॉपी मेरे पास है, तो इसमें जो कहा गया है कि पाकिस्तान को 2020 तक सफ़े हस्ती से ख़त्म कर दिया जाएगा, क्या हमें इसको सीरियस लेना चाहिए? क्या हमें इसमें कोई कंसर्न शो करना चाहिए या ये महज एक मुबालगा राई है? नहीं, इसको सीरियस तो खैर लेना चाहिए, लेकिन मैं ये भी बताता चलूँ कि अमेरिका में और दूसरे ममालिक में ख़ास तौर से थिंक टैंक्स जो हैं मुख्तलिफ़ प्रोजेक्शंस करते हैं मुख्तलिफ़ ममालिक के बारे में, तो उसमें वर्स्ट केस सिनेरियोज़ भी डालते हैं और वर्स्ट केस सिनेरियोज़ में एक जैसे ये सिनेरियो उन्होंने डाला है और भी कुछ वर्स्ट केस सिनेरियोज़ होंगे, कुछ बेस्ट केस सिनेरियोज़ होंगे, कुछ मिडिल कोर्स सिनेरियोज़ होंगे। तो ये तो खैर है, लेकिन जिस तरीके से हालात इस वक्त जा रहे हैं, चाहे उसकी नीयत अमेरिका की कुछ भी हो कि चाहे वो एटॉमिक प्लांट्स की तरफ हमारे नज़र रखा हुआ है या पाकिस्तान को बिल्कुल गैर मुस्तहकम करके उसको तोड़ना चाहता है, लेकिन जो पॉलिसीज़ उसने अख्तियार की हैं और जिस तरीके से वो जा रहा है, इससे बहुत मुमकिन है कि वो लोग जो हैं इन साजिशों पर मानना शुरू कर दें, इस वजह से कि उनका नतीजा तकरीबन यही निकल सकता है अगर पाकिस्तान जो है इस वक्त इक़दाम न ले और अमेरिका अपनी पॉलिसीज़ को रिव्यू ना करे। तारिक फातमी साहब, आप अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर रहे हैं और जब आप सफ़ीर थे यकीनन आपका इंटरेक्शन होता होगा, अभी भी आप इंटरनेशनल सेमिनार्स में और कॉन्फ्रेंसों में जाते हैं। ये जिन अमेरिकन दानिश्वरों ने और डिफेंस एनालिस्ट्स ने ये
ایک اسٹڈی تیار کی، ان میں سے کچھ لوگوں کو جانتے ہیں آپ؟ جی جی کئی سے بڑی پرسنل ڈیلنگ رہی. گرائم فلر بڑے اس علاقے پر بڑی اتھارٹی ہے, CIA میں رہ چکے ہیں اور کتاب لکھ چکے ہیں. ایشلے ٹیلس تو یہ وہ شخص ہیں جو آتھر ہیں انڈو US نیوکلیئر جو ڈیل ہوئی ہے اس کے یہ ایکچولی آتھر ہیں اور انہوں نے بڑا اس پر کام کیا ہے اور اس اسٹڈی کے بنانے میں ان کا رول ہے. جی جی. تو آپ اس اسٹڈی کو سیریس لیں گے یا نہیں لیں گے؟ میں جنرل صاحب سے ٹوٹلی ایگری کرتا ہوں. امریکہ کی یہ اسٹرینتھ ہے انفیکٹ کہ ان کے تھنک ٹینکس کو بڑی آزادی ہے اور ان کے پاس ریسورسز بھی ہیں کہ وہ بیٹھ کے ہر چیز پہ اسٹڈی کرتے ہیں اور جتنی بھی رسپانسبل کہیں رسپانسبل کہیں وہ کنکلوژنس ریچ کرتے ہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہر پاسبلٹی کو ٹیپ کرنا چاہیے اور ہر ایونچویلٹی کے لیے امریکہ کو تیار رہنا چاہیے. مگر ذرا سا اگر آپ اجازت دیں تو یہ بھی میں ذکر کرتا چلوں کہ سوویت یونین کے بریک اپ کے بعد امریکہ میں فوکس جو ہے اسلام پر بہت بڑھ گیا اور یہ 9/11 سے پریسیڈ کرتا ہے. اور امریکن تھنکرز اور یہ اس قسم کے تھنک ٹینکس اور پولیٹیکل سائنس انہوں نے کہا کہ بھائی اب فیوچر میں کہاں سے تھریٹ پیدا ہو سکتا ہے. تو دو گروپ تھا. ایک گروپ وہ ہے جو کہتا ہے کہ چین جو ہے فیوچر پوٹینشیل تھریٹ ہے. ایک گروپ کہتا ہے کہ اسلام اور اسلامک آئیڈیالوجی ہے. مگر زیادہ تر لوگوں کا 9/11 پر اب یہ اتفاق ہو گیا کہ ایونچولی کسی اسٹیج میں یہ دونوں تھریٹ شاید کمبائن کر جائیں گے اور امریکن انٹرسٹ ساؤتھ ایشیا, ساؤتھ ایسٹ ایشیا اور پیسیفک میں وہ تھریٹن کیے جائیں. اسی لیے بش ایڈمنسٹریشن کی جو پری الیکشن مینیفیسٹو تھی اس میں بڑے واضح طور پر سے کہا گیا تھا کہ امریکہ کو یہ ٹوئن چیلنجز کو فیس کرنا پڑے گا. اور اس کی جو مینیفیسٹو جو ڈیفنس ڈپارٹمنٹ میں تھی اس کے بھی آتھرز اتفاق سے یہ ایشلے ٹیلس اور ظالم خلیل زاد تھے اور انہوں نے اس پر بڑا فوکس کیا تھا. ایک یہ اور دوسری یہ کہ اگر یہ دونوں تھریٹ سیریس ہیں تو امنگ ادر تھنگس ایک یہ بھی اسٹیپ ہونا چاہیے کہ انڈیا کے ساتھ امریکہ کے تعلقات جو ہیں وہ اسٹریٹجک نیچر کے ہونے چاہیے اور وہ آلریڈی آپ انفولڈ کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. آپ نے زلمے خلیل زاد کا ذکر کیا. آپ کے خیال میں زلمے خلیل زاد صاحب پاکستان کے دوست ہیں یا دشمن؟ نہیں, میں یہ نہیں کہوں گا کہ دوست ہیں دشمن. وہ امریکن ہیں اور امریکن آبجیکٹیوز کو پروموٹ کرتے ہیں. جہاں پر دونوں میں کوئنسائڈ کرتا ہے پاکستان میں وہ کرتے ہیں. میں پرسنلی جانتا ہوں, بڑے پلیزنٹ شخص ہیں اور کافی ان کا ایکٹیو رول رہا ہے انڈیا پاکستان افغانستان کے پالیسیز میں. دیکھیں نا وہ ایک فلاسفیکل گروپ کو بلانگ کرتے ہیں. وہ گروپ جس کے سینئر جو ہے وولفووٹس ہیں, رمفیلڈس ہیں, چینی ہیں, جی جنہیں نیو کون کہا جاتا ہے. اور انہوں نے بیٹھ کر کے کلنٹن کے وقت ہی ایک باضابطے رپورٹ بنائی تھی نیو امریکن سینچری پروجیکٹ کے نام سے, جس میں ان ساروں چیزوں پر بڑی ڈیٹیل پروجیکٹ اور کلنٹن کو پیش کیا گیا تھا آفیشیلی اور کہا گیا تھا کہ یہ آبجیکٹیوز کو آپ پرسو کرو. تو کلنٹن نے کہا تھا کہ یہ بڑی ایکسٹریم پوزیشنز آپ لے رہے ہیں, اس سے جو ہے امریکہ کو یونیلیٹرل پالیسیز فالو کرنا پڑے گا, ورلڈ آف اسلام سے دشمنی ہو جائے گی. انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. بش صاحب الیکشن میں جیتنے کے بعد یہی لوگ اب پوزیشنز آف پاور میں آ گئے اور جو انہوں نے پلان بنایا تھا اب انہیں موقع ملا اسی پلان اور اسی فریم ورک کے تحت کام کرنے کا. اب ہم بات کرتے ہیں یوسف نظر صاحب سے کراچی میں. یوسف نظر صاحب, آپ اس موضوع پر لکھتے بھی رہے ہیں, آپ نے بیلکنائزیشن آف پاکستان پر لکھا بھی ہے. آپ یہ بتائیے کہ آپ کے خیال میں آپ کی تحقیق کے مطابق امریکہ کا کوئی گرینڈ پلان ہے پاکستان کے بارے میں؟ اگر ہے تو وہ کیا ہے؟ دیکھیے, اس سلسلے میں جو آپ نے ذکر کیا جس تھنک ٹینک کی اسٹڈی کا, وہ تو صحیح ہے, لیکن میں آپ کی توجہ کچھ جو حالیہ جو برسوں میں جو چیزیں ہوئی ہیں اس کی طرف دلوانا چاہوں گا. یہ 15 اکتوبر 2005 کو نیو یارک ٹائمز میں بھی یہ خبر شائع ہوئی اور لندن کے اخبار گارڈین میں بھی. ایک کتاب ہے, اس کا نام ہے لالیس ورلڈ. اس کے مصنف ہیں فلپ سینڈ صاحب, جو ایک مشہور وکیل ہیں برطانوی, لنڈن یونیورسٹی کے انٹرنیشنل لاء کے پروفیسر بھی ہیں. اور ان کو جب شہرت حاصل ہوئی تھی, جب انہوں نے یہ انکشاف کیا تھا کہ اصل میں عراق کی جنگ کا جواز پیدا کرنے کے لیے برطانوی وزیر اعظم نے جھوٹی دستاویزات تیار کی تھی.